अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं उस्मान खान और आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ एशिया। उम्मीद करता हूं कि आप सभी दोस्त बखैर वाफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाजरीन, इसे आप एक इत्तिफाक कह लें या फिर कोई सज़ा कह लें, मुतफर्रिक ममालिक में मुतफर्रिक मकामात पर मुख्तलिफ इसराइली फ़ौजियों की अमवात की खबरें जो है वो तेज़ी के साथ आ रही हैं। इस वक्त सबसे पहली खबर आपको देंगे मिस्र इसराइल बॉर्डर से, जहां पे इसराइली फौज ने ये बताया है कि मिस्र इसराइल बॉर्डर के क्रॉसिंग पॉइंट से एक शख्स जो कि मिस्री सिक्योरिटी फोर्सेस की वर्दी में मलबूस था, वो बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट को फलांगते हुए आगे आया और उसने इसराइली फौज पर फायर खोल दिया, जिसके नतीजे में पहले तो 2 फौजी हलाक हुए और उसके बाद जब वो शख्स मजीद इसराइली सरहद के अंदर जाता है तो उसने एक मजीद फौजी की जान ले ली और उस पर फायर खोल दिया, जबकि एक फौजी शदीद हालत में जख्मी है और वो हस्पताल पहुंचा दिया गया है। जबकि इस हवाले से मजीद तफसीलात में, जिसे अल जजीरा टीवी, द गार्डियन अखबार और BBC के अलावा दीगर मीडिया हाउसेज ने रिपोर्ट किया है, जिसमें इसराइली फौज ने मजीद बताया है कि ये वाकया दरअसल शहराए नकब में उस वक्त हुआ जब इसराइली फौज जो है वो मंशियात की स्मगलिंग रोकने के लिए एक ऑपरेशन में मसरूफ थी और उसी वक्त नतजाना और अल औजा के मकाम पर, जो कि एक क्रॉसिंग पॉइंट है बॉर्डर का, जो 40 किलोमीटर लंबी बॉर्डर इसराइल और मिस्र की है और साथ ही साथ वो फलस्तीन के दूसरे किनारे गजा की पट्टी के साथ भी वो बॉर्डर मिलती है, इस मुकाम पर यह वाकया हुआ है। और यहाँ पे एक मिस्री सिक्योरिटी फोर्स का शख्स जो है उसने इसराइली फौजियों पर फायर खोलकर उनकी जान ले ली और इस वक्त 3 फौजी हलाक हो चुके हैं। जबकि नाजरीन, इस हवाले से मिस्री फौज के तर्जमान ने यह बताया कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का एक एहलकार सरहद को अबूर करते हुए उसने इसराइली फौज पर हमला किया है और जिसमें 3 फौजी मारे गए हैं, जबकि उसमें एक खातून फौजी भी थी और एक फौजी की अभी तक जो है जख्मी होने की इतला है। मजीद इतलात इसकी आ रही हैं, लेकिन इसके अलावा ये भी बताया गया है कि दरअसल ये 2 फौजी जब मारे गए तो उस वक्त इनसे जब राब्ता किया गया तो इन्होंने अपने रेडियो ट्रांसमिशन के जरिए कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और 2 घंटे तक जब रिस्पॉन्स नहीं दिया तो इनका पता लगाया गया इसराइली फौज की जानिब से, क्योंकि ये उस चेक पॉइंट की जो चेक पोस्ट है उसके ऊपर तैनात थे उस शिफ्ट में, लिहाजा इनका पता लगाया गया तो उस वक्त ये मुर्दा हालत में पाए गए। और उसके बाद जो एक फौजी मजीद है वो उस हमलावर के ज़्यादा अंदर आने और सरहद के अंदर मजीद ट्रैवल करने के बाद उसने हमला किया और उस फौजी को भी मार दिया, जबकि एक खातून फौजी भी इसमें मारी जा चुकी हैं और एक फौजी शदीद जख्मी हालत में है जिसे कि अस्पताल पहुंचाया गया है। जबकि नाजरीन, दूसरी तरफ एक बड़ी खबर है इटली से, जहां पे इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद का एक खतरनाक एजेंट जो कि एक अहम मिशन पर वहां मामूर था, उसे भी मार दिया गया है या फिर वो खुद मरा है, इसकी तहकीकात हो रही है। लेकिन ये बताया जा रहा है कि ईरान और रूस के दरमियान जदीद हथियारों के मुआहदे या फिर इसके तबादले के हवाले से अहम तरीन मिशन इसे सौंपा गया था। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर यरूशलेम पोस्ट जो कि इसराइली अखबार है उसमें इस खबर की स्लाइड बतौर सबूत देख रहे हैं। ताहम यह भी बताया गया है कि इटली की इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ मिलकर इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद का ये एजेंट काम कर रहा था और उसके जिम्मे ये मिशन था कि वो इस ड्रोन तैयारों की जो फराहमी है ईरान की तरफ से रूस को या फिर रूस की तरफ से जिन हथियारों की फराहमी ईरान को हो रही है उनका पता लगाए और उसके हवाले से मालूमात इकट्ठी करे। मजीद तफसीलात में नाजरीन ये भी बताया गया है कि इटली के शुमाल में वाक़े एक झील जिसका नाम माग्योर बताया जा रहा है, उस झील में कश्ती में ये जो एजेंट है इसराइल का, ये इटली के एक एजेंट के साथ या फिर ज़्यादा एजेंटों के साथ मिलकर ट्रैवल कर रहा था, सफ़र कर रहा था कि इस दौरान ये कश्ती या फिर डूब गई या डबो दी गई, लेकिन इसमें मौजूद अफराद जो हैं उनमें ये एजेंट भी मारा गया। अब ये मालूम नहीं हो सका कि ये काम ईरान ने किया है या रूस ने खुद किया है या फिर ये एक इत्तिफाकी हादसा है,
لیکن یہ ایک اہم ترین ایجنٹ جو کہ ایک اہم ترین مشن پر مامور تھا، اس کی موت کی خبر خود یروشلم پوسٹ اسرائیلی اخبار نے دی ہے، جو کہ آپ نے اپنی سکرین پر اس اخبار کے تراشے کو دیکھا ہے، اور مزید تفصیلات اسرائیلی میڈیا پر موجود ہیں۔ جبکہ یہاں پہ ناظرین حیران کن طور پر آج سے تقریباً 1 سے 2 دن پہلے یہ خبر ایران سے آ رہی ہے کہ ایران میں موجود اسرائیلی دہشت گردوں کا ایک بڑا گروہ جو ہے وہ پکڑ لیا گیا ہے، اور ایران میں جو حجاب کے حوالے سے احتجاج ہو رہا ہے یا پھر اس کے علاوہ جو پرتشدد واقعات ہو رہے تھے، اس میں اس گروہ کو ملوث جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے۔ پاسداران انقلاب کے جو کرتا دھرتا ہیں، انہوں نے اسرائیل کے اس دہشت گرد گروہ کو باقاعدہ طور پر انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اور ایرانی حکومت نے انہیں تحویل میں لیا ہے۔ تاہم یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 5 سے 10 افراد بتائے جا رہے ہیں، 5 سے 10 دہشت گرد بتائے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کا یہ موقف ہے کہ یہ دہشت گرد نہیں ہے، البتہ یہ غیر قانونی طور پر ضرور داخل ہوئے تھے ایران میں، لیکن ان کا مقصد دہشت گردی نہیں تھا، لہٰذا ایران کا یہ موقف ہے کہ یہ دہشت گرد تھے، اور ایران اور اسرائیل کے تعلقات میں ایسی کوئی گنجائش ہی نہیں کہ اسرائیلی شہری غیر قانونی طور پر ایران میں داخل ہو سکیں یا پھر ان کا کوئی مقصد نیک ہو سکے۔ یقیناً ان کے پیچھے جو راز ہیں یا جو بھی پلان تھا ان کا، وہ سب کچھ اب عیاں ہوتا جا رہا ہے۔ تاہم ابتدائی طور پر یہی بتایا گیا ہے کہ پرتشدد واقعات ایران میں جتنے بھی ہو رہے ہیں، ان کے پیچھے اس گروہ کا ہاتھ تھا۔ لہذا ناظرین متفرق واقعات میں اس وقت 1 سے 2 دن کے دورانیے میں مختلف جگہوں پر ایک ہی ساتھ، چاہے وہ اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی ہے، چاہے وہ اسرائیلی فوج ہے، یا پھر ایران کے اندر موجود اسرائیلی اہلکار ہیں، لیکن ایک ہی ہفتے کے اندر ان کا اس طرح سے گرفت میں آنا یا پھر ان کا مارا جانا، یہ سب محض اتفاق تو نہیں لگتا، لیکن پھر بھی اس کی تفصیلات جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً آ رہی ہیں۔ خاص طور پر مصر اور اسرائیل بارڈر پر اس وقت صورتحال کافی مشکل نظر آ رہی ہے، کیونکہ اسرائیلی وزیر اعظم نے بذات خود اس کی اعلیٰ سطحی تحقیقات کا جو ہے ایک احکامات جاری کیے ہیں اپنے انٹیلیجنس ایجنسی کے اہلکاروں کو بھی اور فوجی عہدیداروں کو بھی، کہ اس کی تحقیقات جو ہیں وہ جلد از جلد مکمل کی جائیں اور یہ پتہ لگایا جائے کہ آخر یہ واقعہ کیوں ہوا، کیونکہ ناظرین یہ جو سارے چیک پوائنٹس ہیں یہ انتہائی اہم ہے، اور یہاں سے ہی جب اسرائیل اور غزہ میں موجود حماس کے درمیان لڑائی ہوتی ہے تو اکثر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہاں سے بڑے پیمانے پر ہتھیار جو ہیں وہ حماس کے مجاہدوں کو سپلائی ہوتے ہیں۔ اسرائیل یہ الزام ایک عرصے سے لگاتا رہا ہے، لہٰذا ان تمام تر کراسنگ پوائنٹس پر اسرائیل نے کافی بھاری بھرکم تعداد میں اپنی جو سیکیورٹی فورس ہے اس کو تعینات کر رکھا ہے، اور نظر رکھنے کے لیے مختلف جو ٹیکنالوجیکل ڈیوائسز ہیں ان کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ سرنگوں کے اوپر جانچ کرنے والے آلات بھی استعمال کیے جاتے ہیں تاکہ ہتھیاروں کی ترسیل کا پتہ لگایا جا سکے، کیونکہ زیادہ تر ایران سے جو ہتھیار حماس کو جاتے ہیں وہ ہتھیار اب اسرائیل کے اندر کافی گہرائی تک مار کرنے اور اسرائیل پر پلٹ وار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لہٰذا اس حوالے سے اب تحقیقات جاری ہیں اور ہم اس حوالے سے آپ کو مزید تفصیلات سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین، جن دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے انسٹاگرام، ٹویٹر اور فیس بک کے دیگر اکاؤنٹس کو بھی لائک کیجئے، فالو کیجئے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔